बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आमतौर पे होता यह है, कहते हैं कि किसी के पाँव के ऊपर कुल्हाड़ी लग जाना हादसा हो सकता है, ये होता है हादसा। दूसरी सूरत ये होती है कि आप कहीं कुल्हाड़ी पड़ी हो और कुल्हाड़ी आपको लगने की बजाय आप कुल्हाड़ी पर जाकर पाँव मारे। ये मुस्लिम लीग नून के वुज़रा इल्ला माशाल्लाह ये करते हैं। कैसे करते हैं, मैं आपको इसहाक डार साहब की एक मिसाल देना चाहता हूं कि जनाब आजकल अमेरिका के दौरे के ऊपर हैं। रात उनकी अमेरिका के जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट या वजीर खारजा मार्को रूबियो हैं, उनके साथ मुलाकात हुई है। उस मुलाकात के हवाले से मैंने आपको रात डिटेल में बता दिया था। लेकिन जब अमेरिका के अंदर पाकिस्तान के हुकाम जाते हैं तो फिर एक और मसला भी होता है कि आप वहाँ पे मुख्तलिफ मीडिया के साथ इंटरेक्शंस करते हैं या आप मुख्तलिफ थिंक टैंक्स के साथ मुलाकातें करते हैं। तो अब होता यह है कि अगर तो आर्मी चीफ या मिलिट्री लीडरशिप जाए, वो तो उस तरह से रिकॉर्डेड नहीं चीज़ें होती या ऑफ द रिकॉर्ड चीज़ें होती हैं। लेकिन जब पॉलिटिकल लीडरशिप जाती है तो फिर वो तो टीवी के ऊपर चलता भी है। अब रात को इसहाक डार ने एक इंटरव्यू दिया और वो जो इंटरव्यू है, उस इंटरव्यू ने रात को सोशल मीडिया पे जो कुछ किया हुआ है, जो अटलांटिक काउंसिल है वहां पर रात को कश्मीर के हवाले से डिस्कशन थी, यानी कश्मीर पॉलिसी के हवाले से। लेकिन आप अंदाजा इस बात से कीजिए कि वहां पर एक सवाल आता है और आप कहीं पे जाएंगे और आपका ख्याल यह है कि आपने इमरान खान को, जो आलमी सतह पर पाकिस्तान की पहचान है, उसको जेल में बंद किया हुआ हो और आपका ख्याल है कि दुनिया आपसे पूछेगी नहीं, आपसे डिस्कशन नहीं करेगी, तो ये हो नहीं सकता। सो ये ऑब्वियस सा कि इमरान खान से मुतल्लिक सवाल होगा। अगर बतौर सहाफ़ी मैं वहां पे होता तो मैं भी सवाल करता। तो इसहाक डार को आपके फॉरेन ऑफिस ने या जो दीगर हुकाम थे वाक़ई एम्बेसी के, उन्होंने कुछ बताया तो होगा क्योंकि उनसे सवालात होते हैं। लेकिन उनसे जब सवाल हुआ और उस सवाल को लेकर एक तो उन्होंने वहां पर बहुत सारी बातों के बीच में एक बात ये की कि जो इमरान खान के खिलाफ केसेस हैं उनसे मौजूदा हुकूमत का कोई लेना देना नहीं है। ये बात दुरुस्त है कि मौजूदा हो या कोई भी हुकूमत हो, इमरान खान से मुतल्लिका केसेस का हुकूमतों से कोई लेना देना नहीं है। हुकूमतें अपना स्कोर तो सेटल कर सकती हैं, लेकिन क्या तोशा खाना का केस भी आपने नहीं बनाया? सवाल तो ये बहरहाल अपनी जगह के ऊपर होगा। चलें, साइफर तो आपने किया। और फिर एक और बात है कि वो जो मौजूदा हुकूमत से पहले आपकी पीडीएम हुकूमत थी, वो भी तो आपकी थी। तो पीडीएम हुकूमत को आप अपना नहीं मानते जो उस दौर में इमरान खान के खिलाफ केसेस बनाए गए? एक बात। दूसरी बात, आप जानते हैं कि आफिया सिद्दीकी जो हैं वो अमेरिका में कैद हैं, उनको सजाएं हुई तवील अरसा है। जनरल मुशर्रफ के ऊपर इल्ज़ामात हैं कि जनरल मुशर्रफ ने जो पाकिस्तान से, जो अपनी किताब में वो इतराफ़ करते हैं कि $5,000 $5,000 के बस पाकिस्तानी बेचे। लेकिन जनरल मुशर्रफ के खिलाफ बात करेंगे तो फिर आप गद्दार हो जाएंगे। फिर जनरल मुशर्रफ के खिलाफ उस वक्त भी सवाल किया जा सकता था तो आप गद्दार हो जाते। लेकिन जनरल साहब ने माशाल्लाह $5,000 के बदले एक पाकिस्तानी को बेचा, लेकिन वो जनरल साहब फिर भी पाकिस्तान के कौमी परचम के अंदर लपेट के दफन किए गए। तो खैर, आफिया सिद्दीकी के हवाले से पाकिस्तान में तवील अरसे से कोशिशें होती हैं, अदालतों में भी मामलात होते हैं। और अभी पिछले हफ्ते ही, तो ये जो हफ्ता मुकम्मल हो रहा है, इस हफ्ते के अंदर ही तो आफिया सिद्दीकी की बहन फौजिया सिद्दीकी से शहबाज शरीफ ने मुलाकात की, क्योंकि जस्टिस सरदार एजाज इसहाक साहब ने तौहीन अदालत का नोटिस देने का ऐलान किया था। तो अब हुआ क्या कि इन्होंने इस चीज को लेकर कि इमरान खान की कैद को जस्टिफाई करने के लिए आफिया सिद्दीकी की कैद और सजा को भी मुस्लिम लीग नून के वजीर खारजा ने दुरुस्त करार दे दिया। तो मुझे बताएं, इनको किसी दुश्मन की जरूरत है या ये जो इन्होंने किया ये भी इमरान खान ने इनसे करवाया? कैसे? जनाब ने ये फरमाया कि जो कानून है वो सबके लिए बराबर है। उनका जी, अगर तो आफिया सिद्दीकी के केस में कानूनी अमल दुरुस्त माना गया, यानी उनके मुताबिक अगर आपने जो आफिया सिद्दीकी को, अच्छा आफिया सिद्दीकी को आपको कहाँ सजाएं हुई या जो कुछ हुआ वो सारी दुनिया जानती है, तो उनके मुताबिक अगर आफिया सिद्दीकी केस में कानूनी अमल दुरुस्त माना गया तो फिर किसी मकबूल सियासी रहनुमा को
ہتھیار اٹھانے، عوام کو اکسانے یا سیکیورٹی اداروں پر حملوں کا جواز نہیں دیا جا سکتا، یہ سب بغاوت ہے بس۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان میرے دوست تھے اور وہ اور میں مل کے ڈونیشنز اور وہ ساری باتیں، لیکن ان کو کس نے یہ کہا تھا؟ کیا عمران خان نے کوئی اسلحہ اٹھایا ہے؟ کیا عمران خان کو اس قسم کی تحریک کے سرخیل ہے؟ نہیں، عمران خان تو ایک پولیٹیکل فگر ہیں، سیاسی، وہ جانتے ہیں، سیاست پہ بلیو کرتے ہیں، سیاست پہ لوگ ان کو ووٹ دیتے ہیں۔ تو آپ اگر یہ کہیں کہ جیسے عافیہ صدیقی کی سزا درست ہے تو ویسے ہی عمران خان کی سزا درست ہے، تو یہ ظلم عظیم ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ امریکہ جو کہتا ہے آپ کے متعلق، عافیہ صدیقی کے متعلق، آپ اس کو درست کیا کہ اس کو مان رہے ہیں۔ اب اس کے اوپر کیا کہا جا سکتا ہے؟ اور یہ وہی بات جب میں کہتا ہوں کہ مسلم لیگ نون کا امریکہ میں اور پاکستان میں موقف ڈیفرنٹ کیوں ہوتا ہے۔ اسحاق ڈار صاحب سے پہلے خواجہ آصف ایک بار امریکہ گئے اور انہوں نے وہاں پہ گفتگو کی، اور وہ یہ تاثر دے رہے تھے کہ عمران خان تو مذہبی طور پہ شدت پسند ہیں، لیکن ہم مسلم لیگ نون والے جو ہیں وہ لبرل ہیں۔ تو کیا آپ پاکستان کے اندر بھی اپنے آپ کو لبرل کہتے ہیں؟ پاکستان میں آ کے آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ تو مذہبی طور پہ اس طرح سے ہیں اور عمران خان جو ہے وہ اور طرح سے ہیں۔ تو آپ کا امریکہ میں موقف ڈیفرنٹ کیوں ہوتا ہے اور پاکستان کے اندر موقف ڈیفرنٹ کیوں ہوتا ہے؟ یہ سوال اپنی جگہ پہ موجود ہے اور یہ سوال ہوتا رہے گا۔ اور عمران خان کے جو صاحبزادے ہیں وہ اسی ہفتے امریکہ میں تھے اور انہوں نے امریکہ میں ملاقاتیں کی ہیں، گو کہ وہاں پہ بھی بہت سارے سوالات پیدا ہو رہے ہیں کہ جو تحریک انصاف کی اوورسیز والے ہیں یا جو اس دورے کے تھے، انہوں نے انہی لوگوں سے ملاقاتیں کروائی، لائک رچرڈ گرینل ہے تو اس سے کیا ہو جائے گا، جو ولسن ہے تو اس سے کیا ہو جائے گا، اور ان کے مطابق یہ ملاقاتیں کروا کے جو تاثر ان کے حوالے سے، اوورسیز کے حوالے سے تھا، شاید وہ تو ٹھیک ہو گیا ہو، لیکن عمران خان کو کیا حاصل وصول ہوا، وہ میرے خیال سے سوال ضرور کیا جانا چاہیے۔ اور کیا یہ دورہ اس سے بہتر نہیں ہو سکتا تھا کہ آپ نے کتنے حکومتی عہدیداروں سے ملاقاتیں ارینج کرائیں، اور آپ نے ظاہر ہے اگر لابنگ کے لیے پیسے یا فنڈنگ لی ہوگی تو اس فنڈنگ کا کیا کچھ بنا؟ یہ سوال تحریک انصاف کو اپنے لوگوں سے بھی کرنا چاہیے اور خود احتسابی بھی ضرور کرنی چاہیے۔ اور ایک خبر، اب تو جنگ اخبار کے اندر صالح ظافر کی خبر کا حوالہ دینا آپ کو ہنسی آ جائے گی، تو انہوں نے کہا جی جمائمہ نے قاسم اور سلیمان کو امریکہ سے واپس لندن بلا لیا۔ اب جناب کو کون بتائے کہ اس سے پہلے چونکہ مسلم لیگ نون اور سارے ان کے ناقدین اس چیز میں پریشان تھے کہ وہ کھا کیا رہے تھے، ان کے جو کھانے کی پلیٹ ہے اس کے اوپر دھیان تھا۔ تو اب دوسری بات کہ لندن، امریکہ سے واپس لندن بلا نہیں لیا، ان کے دورے کا ٹائم تھا تو وہ دورے کا ٹائم مکمل ہو گیا، تو اس کے بعد انہوں نے واپس لندن ہی جانا تھا کیونکہ وہ امریکہ میں نہیں رہتے، لندن میں رہتے ہیں، ایک بات۔ دوسری بات انہوں نے یہ کہا جی جمائمہ نے دونوں بیٹوں کو عمران خان کی بہنوں اور دیگر رشتہ داروں سے لاحق خطرات سے بچانے کے لیے پاکستان جانے سے روک دیا۔ یعنی اب حکومت کے جو ماؤتھ پیس ہیں وہ یہ تاثر دے رہے ہیں کہ عمران خان کے بیٹوں کو، اپنی جو پھوپھیاں ہیں تو ان سے خطرہ ہے، عمران خان کے جو عزیز ہیں، جو ان کا ددھیال ہے، اس سے ان کو خطرہ ہے، تو جمائمہ خان نے ان کو روک دیا ہے۔ ان کے تو اعلان سے بہت ساری پریشانی ہو گئی تھی، روکنے والی بات تو چلیں بہت بات کیا ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔